सलाम दोस्तों, आज हम बहुत ही अहम टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं। ये टॉपिक खास करके औरतों के लिए है। इस टॉपिक को पाकिस्तान में ज़्यादा हद तक डिस्कस नहीं किया जाता और इस पे बात करने को टैबू समझा जाता है और ओपन डिस्कशन तो कभी नहीं होती। पर हकीकत में इसको डिस्कस ना करने से और इसकी अवेयरनेस ना फैलाने से ये मर्ज़ ज़्यादा होता जा रहा है। दोस्तों, हम आज बात करने वाले हैं ब्रेस्ट कैंसर के बारे में। मज़ीद डिस्कशन चलती रहेगी, तब तक के लिए टॉप 10 रियलिटीज़ को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना मत भूलें। पाकिस्तान में ये मर्ज़ बहुत तेज़ी से फैल रहा है। अगर हम एशिया की बात करें तो पाकिस्तान में हर 9 में से 1 औरत को ब्रेस्ट कैंसर होने का खतरा है। अगर हम पूरी दुनिया की बात करें तो आप सुन के हैरान हो जाएंगे कि पूरी दुनिया में तकरीबन 1.3 मिलियन न्यू केसेस रिपोर्ट होते हैं, वो भी हर साल कैंसर के। और पूरी दुनिया में अगर अमवात की बात की जाए तो तकरीबन कैंसर से हलाक होने वाली औरतें 4.5 लाख जाने चली जाती हैं और ये बहुत बड़ा रेशो है। और पाकिस्तान में तकरीबन 40,000 औरतें इस बीमारी की वजह से मौत के मुंह में चली जाती हैं। और इन सब में हर एज ग्रुप की लड़कियां हैं, चाहे वो बड़ी एज की हों या छोटी एज की। ये मर्ज़ दोनों में पाया जा रहा है। ये मर्ज़ बहुत ही ख़तरनाक है। ये जानते हुए भी लोग इस पे बात नहीं करते। आज हम ब्रेस्ट कैंसर के बारे में तफसील से बात करेंगे कि इस जानलेवा बीमारी के पीछे कौन कौन से रीज़न्स हैं। यूँ तो डॉक्टर्स ने बहुत तहकीक की है, मगर उनको अब तक कोई स्पेसिफिक रीज़न नहीं मिला कि इसके पीछे असल सबब क्या है। असल में इसकी बहुत सारी वजूहात हैं जो कि हम आपको एक एक करके बताएंगे। ये मर्ज़ अक्सर वहाँ ज़्यादा पाया जाता है, उन कंट्रीज़ में जहाँ की औरतें शाय महसूस करती हैं और नहीं बताती किसी को भी। अगर उनकी ब्रेस्ट में पेन फील होता है या कोई चेंजिंग महसूस होती है तो वो इग्नोर करती हैं। पहले तो इग्नोर करने के बाद अगर पेन बढ़ता भी है तो डॉक्टर के पास जाती हैं तो अच्छी तरह से चेकअप नहीं करवाती, क्योंकि वो शर्माती हैं और छाती अपनी एक्सपोज करना नहीं चाहती डॉक्टर के सामने। यहाँ तक कि मुआयना करवाने से भी एतराज़ करती हैं। तो ऐसी ख़वातीन के लिए ज़्यादा मसला होता है, क्योंकि इनिशियल में ही उनको पता होता है कि उनकी छाती नॉर्मल नहीं है, मगर फिर भी वो शर्म की वजह से या किसी और रीज़न की वजह से इलाज में डिले करती है। फिर जब उनको हद से ज़्यादा तकलीफ़ होती है तो उसके बाद डॉक्टर्स के पास जाती हैं, पर तब तक बहुत देर हो चुकी होती है और ब्रेस्ट में इतना ज़्यादा कैंसर फैल चुका होता है कि उनका अच्छे तरीके से इलाज करना मुश्किल होता है और क्योर के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं अगर स्टेज 1 और 2 में डॉक्टर को दिखाया ना जाए तो। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि इसका इलाज नहीं है, इलाज ज़रूर है। अगर इनिशियल स्टेज में इलाज किया जाए तो बेहतर होगा। अगर स्टेज 3 या 4 तक इंसान पहुंचता है तो फिर तो वो मौत के मुंह में चला जाता है। अब सवाल यह है कि कैसे इंसान को पता चले कि ब्रेस्ट कैंसर की स्टार्टिंग हो रही है। ब्रेस्ट कैंसर की अलामत को जान लेना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहली ब्रेस्ट कैंसर की अलामत यह है कि ब्रेस्ट में कहीं भी किसी भी जगह पे ब्लड क्लॉट बनता है और वो महसूस भी होता है। अगर ब्लड क्लॉट आपको महसूस होता है तो ये नोट करने की चीज़ है कि क्या वो इंक्रीज़ या डिक्रीज़ होता है, क्या वो रिलेटेड है आपकी माहवारी से। जब आपकी माहवारी के स्टार्टिंग के दिन हैं या एंडिंग दिन है, क्या वो इंक्रीज़ या डिक्रीज़ होता है ब्लड क्लॉट। या फिर दूसरी अलामत जो पाई जाती है अक्सर, वो ये है कि ब्रेस्ट की किसी भी साइड में निपल जहाँ होती है, क्या वो निपल आपकी अंदर की तरफ चली जा रही है या उसमें इन्फेक्शन हो चुका है या कि वो सिकुड़ रही है या उससे ब्लड आ रहा है। अगर कि ऐसा है, अगर
ان میں سے کوئی بھی چیز ہے تو آپ کو دیر نہیں کرنی چاہیے، جلدی آپ کو کسی اچھے ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے یا لیڈی ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے۔ آپ کو شرمانا بالکل بھی نہیں چاہیے اس میں، کیونکہ یہ زندگی اور موت کا سوال ہے۔ مزید ڈسکشن چلتی رہے گی، تب تک کے لیے ٹاپ 10 ریئلٹیز کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیں۔ اب ہم آتے ہیں کون کون سے ریزنز ہیں ایسے جن کی وجہ سے بریسٹ کینسر ہوتی ہے۔ اب ہم آپ کو مین ریزن بتاتے ہیں کہ بریسٹ کینسر کیوں ہوتی ہے۔ یہ ان میں زیادہ ہوتی ہے جن عورتوں کی یا لڑکیوں کی شادی ہو چکی ہے مگر وہ اپنے بچوں کو چھاتی کا دودھ نہیں پلاتی۔ ان کو چاہیے کہ اپنی چھاتی کا دودھ پلائیں۔ جب ان کا بچہ پیدا ہوتا ہے تو اکثر مائیں کیا کرتی ہیں کہ ان کو کیمیکل والا ڈبے والا دودھ دیتی ہیں، جو کہ بہت ہی نقصان ہوتا ہے ان کے لیے۔ جب وہ بڑے ہوتے ہیں نہ تو ان کا قد اچھی طرح سے گرو ہوتا ہے اور نہ ہی ان کی صحت اتنی اچھی ہوتی ہے، کیونکہ اللہ پاک نے جو چھاتی میں دودھ رکھا ہے، ماں کے دودھ میں جو طاقت ہے وہ کسی میں بھی نہیں ہے۔ نہ ہی آپ بھینس کا دودھ استعمال کریں، بھینس کا دودھ بھینس کے بچے کو پلائیں، نہ کہ انسان کو۔ سب سے پہلے آپ کو یہ سمجھنا ہے، دیکھیے ابھی آپ کا بچہ پیدا ہی نہیں ہوتا تو اللہ پاک کیا کرتا ہے کہ اس کی ماں کی چھاتی میں اس کی خوراک کا بندوبست کر دیتا ہے، جو کہ وہ دودھ اس کے لیے بہت زیادہ امپارٹنٹ ہوتا ہے، جس کا کوئی رد و بدل نہیں۔ اگر آپ بچے کو دودھ وہ اپنا نہیں پلائیں گے اپنی چھاتی کا، تو وہی دودھ آپ کے لیے کینسر کا باعث بن سکتا ہے، اور یہی مین ریزن ہے کینسر کا، بریسٹ کینسر کا۔ اسی لیے آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے بچے کو اپنی چھاتی کا دودھ پلائیں۔ سب سے بڑی وجہ کینسر کی یہی ہے، تو آپ کو یہی چاہیے کہ اپنی چھاتی کا دودھ بچے کو پلائیں، نہ کہ ڈبوں والا، کیونکہ ڈاکٹرز کا تو یہ دھندا ہے۔ ڈاکٹرز آپ کو کبھی بھی صحیح نہیں بتائیں گے، آپ کو نہیں کہیں گے کہ آپ اپنے بچے کو اپنی چھاتی کا دودھ پلائیں۔ وہ تو آپ کو لکھ کے دیں گے دوائیاں بہت مہنگی مہنگی، کیونکہ ان کا دھندا چلتا ہے۔ دھندا نہیں چلے گا تو وہ کیسے کھائیں گے؟ ان کا دھندا تو بند ہو جائے گا۔ اسی لیے آپ اپنے عقل کا استعمال کریں۔ دوسرا ریزن یہ ہے کہ جو آپ پرفیومز استعمال کرتے ہیں وہ کبھی بھی ڈائریکٹلی اپنی اسکن پہ یا اپنی باڈی پہ استعمال مت کریں۔ یہ بہت ہی خطرناک کیمیکلز ہوتے ہیں جو کینسر کا باعث بن سکتے ہیں۔ آپ کو چاہیے کہ آپ کپڑوں پہ استعمال کریں، نہ کہ اپنی اسکن پہ۔ آج کل تو مارکیٹ میں باڈی اسپرے کے نام سے بہت پروڈکٹس آ گئی ہیں جو بہت خطرناک کیمیکلز ہیں۔ آپ کو چاہیے کہ ان سے دور رہیں آپ، یہ بیماریوں کا سبب ہیں۔ اس کے علاوہ ذہنی دباؤ مطلب اسٹریس، زیادہ سوچنا، تھوڑی تھوڑی بات پہ چڑھ جانا، یا پھر اچھی ڈائٹ کا نہ ہونا، یا جو خواتین تنہائی کا شکار ہوتی ہیں اکثر، ان میں بھی یہ مرض پایا گیا ہے۔ ڈپریشن کی وجہ سے بریسٹ کینسر کا ہونا۔ اب آتے ہیں سب سے بڑی غلطی کی طرف جو اکثر خواتین یا لڑکیاں کرتی ہیں، جو کہ اپنا بریزیئر رات کو اتار کے نہیں سوتی۔ کچھ تو ایسی لڑکیاں ہیں جو 24 گھنٹے یوز کرتی ہیں، جو کہ بہت ٹائٹ ہوتا ہے اور اس کی وجہ سے بھی بریسٹ کینسر ہوتی ہے۔ ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ بریسٹ کینسر کی وجہ یہ بھی ایک ہے، تو آپ کو ان چیزوں کو اوائڈ کرنا چاہیے۔ اگر ان کی ضرورت ہے جب تب پہنیں، ورنہ نہ پہنیں۔ آپ کو چاہیے کہ آپ زیادہ سے زیادہ ان باتوں پر دھیان دیں اور اپنا خیال رکھیں، تاکہ اس خطرناک بیماری سے بچ سکیں اور اپنے بچوں کو بھی بچا سکیں، کیونکہ اس کی اویئرنیس بہت ضروری ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، ٹاپ 10 ریئلٹیز کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیں، تاکہ اچھی سے اچھی ویڈیوز آپ تک آتی رہیں۔